अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी व्लॉग तो मेरे बहुत ही कम आ रहे हैं, बहुत कम आ रहे हैं, और इसका रीज़न ये है कि हमारी बस शादी करीब आ गई है और अब हम सही फुल तैयारियों में लगे हुए हैं। और यहाँ पे मैं रिदा का लहंगा बना रही थी और रिदा मेरी वीडियो बना रही थी। तो मैंने कहा चलो मैं आपके साथ भी शेयर कर दूँ। और लहंगा मैंने उसका बना लिया, लेकिन नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगी। वैसे मेरा बहुत ज़्यादा दिल था कि जब मैं रिदा का लहंगा बनाऊँ तो उसकी सारी कटिंग और स्टिचिंग मैं आपके साथ शेयर करूं, ताकि कुछ तो आपको फ़ायदा हो सके। लेकिन बस वो जल्दी जल्दी में सारे काम ऐसे हो रहे हैं ना कि टाइम ही नहीं मिला मुझे। बिल्कुल बस फटाफट मैंने बनाया है। और अगर आप सीखना चाहते हैं या किसी को शौक़ है तो जब मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो ज़रूर बताइएगा, फिर मैं आपको इसके बारे में डिटेल बता दूंगी। और बहुत ही प्यारा बना है। और हम जी आए हुए थे बाज़ार, और यहाँ पे ना इन्होंने लगाई हुई थी सेल, और मैंने देखा है, मैंने कहा कैसे लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए ना करते हैं, कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। यानी कि ऐसे ही हम लोग भागे भागे जाते हैं। हम समझते हैं कि भाई सच में हमें बहुत कम मिल रहा है, और लोग ऐसे आ रहे थे जैसे फ्री में मिल रहे हैं, हालांकि कोई ख़ास सेल नहीं थी, कोई इसमें कुछ भी नहीं था। तो मैंने कहा चलो मैं भी देख लूँ कि क्या पता कुछ मिल जाए, लेकिन नहीं, कोई ख़ास उसमें सेल नहीं थी। और यहाँ पे रिदा को देखें कितनी खुश हो गई है। ये तो इन चीज़ों के लिए बहुत खुश होती है कि बस मैं ना इनसे सलाम करूँ। मोटू पतलू होते हैं, अक्सर पांडा बने होते हैं, और ये जोकर होते हैं, तो ये कहती है मैं इनसे ना सलाम करूँ। तो खैर शॉपिंग वॉपिंग तो हमने कंप्लीट कर ली। और ये जूता लेना था मैंने अपने सिस्टर के लिए, उनको बहुत पसंद है। और ये है एंड्योर का और 4000 का है, लेकिन इसमें ना साइज़ नहीं मिल रहा था, और अल्लाह करे अब मिल जाए और हम ले आए। और ये रिदा ने लाई थी स्लाइम, और उधर ही बैठ के ना इसने सारी ही ख़राब कर दी है, देखें तो सही। और आज जी हमें कहीं से मिली है मछली, फ़िश, और उसको मैं आपको दिखाती हूँ। बड़ी बड़ी थी, सही डर भी लग रहा था। अम्मी खोल रही थी, मुझे तो खैर वो नहीं था, क्योंकि इतनी मसरूफ़ियत हुई है, तैयारी भी प्रॉपर कर रहे हैं, घर के काम भी हैं, ऊपर से सर्दियों गर्मियों के कपड़े अभी मैं रख रही हूँ, क्योंकि हमें सही शादी का कंफर्म नहीं हो रहा था। मैंने कहा ये ना हो शादी हमारी गांव में और हम जाएं और जी फिर उधर गर्मी हो तो मैं कपड़े रख दूँ, सर्दियों के निकाल दूँ। तो खैर अब तो मौसम बहुत चेंज हो गया, अब तो अच्छी खासी ठंड हो गई है, तो मैंने फिर गर्मियों के कपड़े भी रखे हैं, और साथ साथ में अपनी शॉपिंग भी कंप्लीट की है, और सारी सिलाइयाँ थोड़ी बहुत जो होती हैं वो भी मैंने की हैं। खैर सिलाई तो मैंने कुछ भी नहीं करवाया, यानी करवाए हैं बेटी के भी सूट, सिर्फ रिदा का एक मैंने लहंगा बनाया है। और लहंगा तो इतना ज़बरदस्त बना है, और पीसों ही में इसमें मैंने इसका बनाया है। तो जब मैं आपके साथ शेयर करूँगी तब मैं आपको बताऊँगी कि मुझे कितना सस्ता पड़ा है और कितना वो अच्छा बना है। तो खैर ये जो मेरा भाई आया हुआ था और जिनकी शादी है, मेरे कज़न, वो आए थे दावत के लिए, हमें दावत देने के लिए। तो यहाँ पे मैंने उनके लिए जगह बनाई थी, तो मैंने कहा सबसे पहले मैं ड्राइंग रूम को साफ़ कर लूँ। तो ये जी देखें, यहाँ पे मैंने वो जो सिंगल बेड थे मैंने इस साइड पे लगा दिए थे, क्योंकि हमारे गेस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं। तो फिर अगर मैं यहाँ पे डाइनिंग टेबल रखूँ तो मुझे बहुत मुश्किल होती है। फिर दो हमारे कमरे हैं तो सोने के लिए, फिर एक हमारा रूम हो गया और एक बच्चों का हो गया, और जब गेस्ट आते हैं तो फिर बहुत मुश्किल होती है। तो खैर मैंने फिर ये ड्राइंग रूम में फिर मैंने दूसरे बेड लगा दिए। तो अब जब भी कोई भी गेस्ट आ जाए ना, अब हमें टेंशन नहीं होती, आराम से बस जिन्होंने सोने आके सो जाए, नहीं सोना नो टेंशन। पहले तो इतनी मुश्किल होती थी कि जगह बना के रखो, अम्मी और मेरे बच्चे बड़े डिस्टर्ब होते थे, इधर उधर उनको सोना पड़ता था। तो खैर अब बड़ी आसानी हो गई है। और यहाँ पे जी अम्मी काट रही थी पालक, सब्ज़ी आई हुई थी। और यहाँ पे देखें कितना मज़े का मौसम हो गया आजकल ना, बड़ा दिल करता है ऐसे छाँव में बैठने को ना, बड़े अच्छा मौसम है, बहुत मज़े का लग रहा है। तो खैर जी उसके बाद मैंने की सफाई, और आज मैंने बनानी थी फ़िश, और मैंने कहा था आपके साथ मैं शेयर करूंगी कि मैं इसके ऊपर कैसे मसाला कैसे करती हूँ।
لیکن بس وہ لہنگے کی سلائی میں نا سارا مجھ سے مس ہو گیا۔ پھر میں نے امی کو کہا کہ آپ ہی کر لیں یہ سارے کام، کیونکہ میں سٹچنگ کر لوں، پھر اس کے بعد بس ساری میں نے پیکنگ کرنی ہے، اور ابھی میں نے مشین لگانی ہے، اور گھر کے آپ کو پتہ نا اتنے کام ہوتے ختم نہیں ہوتے، ابھی اپنے بھی 100 کام ہے تو وہ بھی کرنے ہیں۔ تو یہاں پہ جی ہماری فش تو صاف ہو کے آ گئی تھی، اور فش کو جب میں رکھتی ہوں نا، یعنی کہ دھونے سے پہلے، حالانکہ جس سے ہم نے صاف کروائی اس نے ہمیں کہا کہ میں نے اس کو اچھی طرح سے صاف کر دیا اور نمک بھی لگا دیا، دھو لیا، آپ نے اس کو دھونا نہیں ہے۔ لیکن مجھے میری اپنی امی نے مجھے طریقہ بتایا تھا کہ جب بھی آپ فش لائیں تو اس کو دھونے سے پہلے نا آپ اس کے اوپر سرسوں کا تیل لگا کے نا تقریباً 15 منٹ 20 منٹ گھنٹہ آپ رکھ دیں، تو اس کی جو ہمک ہوتی ہے، جو اس کی اسمیل ہوتی ہے، بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ اور یقین مانے واقعی میں یہ ایسا ہے، جب یہ آئی اتنی اسمیل آ رہی تھی کہ جب پڑی ہوئی تھی کپڑے میں بند، اتنی اسمیل آ رہی تھی، میرا دل خراب ہو رہا تھا۔ پھر میں نے اس کو گھنٹہ یہ آئل لگا کے رکھ دیا ہے، تو پھر میں نے اس کو بنایا ہے، میں نے اس پہ جو بھی جتنا بھی پروسیجر کیا ہے، کہیں سے بھی اس کی اسمیل نہیں آ رہی تھی، ہمارے گھر سے بھی نہیں آ رہی تھی۔ تو یہ بہت اچھی یعنی ٹوٹکا ہے کہ آپ نا مچھلی کے اوپر نا تیل لگا کے، سرسوں کا تیل لگا کے آپ اس کو گھنٹہ رکھ دیں، اور پھر آپ اس کو واش کر لیں، بالکل اس کی اسمیل ختم ہو جائے گی، اور ٹیسٹ بھی بہت مزے کا بن جاتا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے اس کو واش کر کے رکھ دیا ہے، اور پھر امی نے اس کے اوپر فش مسالہ اور لہسن پاؤڈر لگا دیا تھا، اور پھر میں نے کہا چلیں تھوڑا سا میں اس کے اوپر نا بیسن لگا دوں، اور تھوڑا سا میں نے اس کے اوپر کارن فلاور لگایا ہے، اس سے نا یہ بہت کرسپی بنتی ہے۔ آپ کارن فلاور اوپر تھوڑا سا لگا دینا، میں نے 2 چمچ ہی ڈالے ہیں۔ خیر میری فش زیادہ تھی، اگر آپ 2 کے بجائے 3 یا 4 چمچ ڈال دیں تو پھر صحیح یہ اس کے اوپر لگ جاتا، لیکن میں نے تھوڑا ڈالا ہے، فرسٹ ٹائم ڈالا ہے۔ میری آنٹی نے مجھے بتایا تھا کہ اس طرح بہت کرسپی بنتی ہے، تو میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا، تو میں نے کہا پتہ نہیں کیسی بنتی ہے، میں نے صرف 2 چمچ ہی ڈالے، اور بہت مزے کی بنی تھی، اور واقعی میں بہت کرسپی بنی تھی۔ تو خیر اس کے بعد جی میں اس کو کروں گی فرائی، اور آج کوئی سالن شالن نہیں بنایا تھا ہم نے، فش کے ساتھ ہی بس۔ جب فش بنی ہو نا پھر کچھ بھی کھانے کو دل نہیں کرتا، بس پھر روٹی نہیں کھا سکتے، سالن نہیں کھا سکتے، ہاں تھوڑی بہت روٹی بس جیسے ساتھ میں کھائی جاتی ہے۔ تو یہاں پہ بچوں کے جی قاری صاحب آ گئے تھے، اور میں نے ان کے لیے کیوا بنایا، اور جلدی سے میں نے فش کو فرائی کیا ہے، تاکہ میں نے کہا تھوڑی سی میں ان کو بھی دے دوں۔ آج کل جیسے سردیاں ہیں اور کھانسی، خشک سردی آئی ہوئی ہے، بارش نہیں ہوئی نا، تو اس کی وجہ سے نا کافی کھانسی، گلے خراب، تو اس حساب سے یہ فش بہت اچھی ہے، آپ اس کو کھائیں تاکہ آپ یعنی کہ اندر سے آپ ٹھیک رہیں، آپ کو اس سے کھانسی کافی ٹھیک ہو جاتی ہے، اور کافی اس سے بندے کو نا فرق پڑتا ہے۔ تو خیر آج کل میرے ولاگ لیٹ ہی آئیں گے، بہت لیٹ آئیں گے، اور درمیان میں تو کیا پتہ کم ہی ہو جائیں جب میں شادی پہ جاؤں گی۔ تو انشاءاللہ شادی سے واپسی پہ میں آپ کو نا گاؤں کی شادی میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کیسی ہے گاؤں کی شادی، اور کہاں کیسے ہیں ہمارے گاؤں کے رواج۔ اور ہمارا تھوڑا سا مسئلہ بھی ہے کہ میری بچی کے پیپر ہیں، میری بڑی بیٹی کے پیپر ہیں، ردا کے تو ہو جائیں گے، اس کے ہیں، تو جس دن شادی ہے اس دن بھی ہے، اور اس سے ایک دن چھوڑ کے اگلے دن بھی ہے، تو پیپر دے کر ایک تو ہم پیپر دے کر جائیں گے، اور واپسی والے کا پھر کیا ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ تمام بچوں کو کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی آسانیاں کرے۔ تو آج میں نے کوئی ریکویسٹ بھی نہیں کی، تو پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور مجھے سپورٹ کریں، مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، اگر اچھا لگے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ